बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कोरोना ने इंसानी माशरत को बदल दिया है? क्या अब जो माशरा वजूद में आएगा ये पहले माशरे से मुख्तलिफ होगा? समाजी उलूम के माहिरीन में ये सवाल ज़ेर बहस है और आमतौर पर यह कहा जा रहा है कि अब जो माशरा नमूदार होगा वो पहले माशरे से बहुत मुख्तलिफ होगा। मेरा कहना भी यही है कि वो मुख्तलिफ होगा, लेकिन मैं इसमें इजाफी बात ये कह रहा हूँ कि ये इख्तलाफ आगे की तरफ नहीं लेके जाएगा माशरे को, बल्कि पीछे की तरफ लेके जाएगा। ये तरक्की माकूस है और ये एक अच्छी बात है इस पहलू से कि हम बाज़ ऐसी चीज़ों के अया की तरफ मुतवज्जो होंगे जिन्हें एक माशी दौड़ के अंदर हमने झुटला दिया था, हमने भुला दिया था और उसकी एक कीमत हम अदा कर रहे थे। वो बड़ी तब्दीली जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद ख़ास तौर पर इंसानी माशरत में आई वो ये था कि इंसानी ख़ानदान का जो इंस्टीट्यूशन है वो एक बिल्कुल नए दौर में दाखिल हो गया था। ये कहा जाता था कि प्री इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी सनती इनकलाब से पहले का जो दौर था वो जॉइंट फैमिली सिस्टम का दौर था, लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने जॉइंट फैमिली सिस्टम को एक न्यूक्लियर फैमिली में बदल दिया। पहले एक घर में एक नस्लें, दो नस्लें, तीन तीन नस्लों के लोग रहते थे, लेकिन सनती इनकलाब के बाद ख़ानदान सिकुड़ गया। अब वो मियाँ बीवी बच्चों का नाम रह गया और उसके अलावा उस ख़ानदान में अब किसी और रिश्ते के लिए जगह नहीं बाकी बची। इसके माशी असबाब भी थे, दीगर अवामिल भी थे, मैं उस वक्त इसका तजिया नहीं कर रहा, लेकिन बाहर ही एक बड़ी तब्दीली आ गई। अर्बनाइजेशन, शहरों की तरफ जो नकल मकानी हुई उसका भी एक नतीजा था। बहुत सारे फैक्टर्स थे, लेकिन ये हो गया। अब उसके बाद जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए, दुनिया आगे बढ़ती चली गई, तरक्की के नए नए रास्ते तलाश करती चली गई माशी एतबार से, तो ख़ानदान का इदारा पस मंज़र में चला गया। मर्द और औरत की रिलेशनशिप नए सिरे से ज़ेर बहस आने लगे और ये बात गोया महसूस की गई कि ख़ानदान का इंस्टीट्यूशन फ़र्द की तरक्की के रास्ते में हायल हो रहा है। वो बहुत सारा वक्त ऐसे कामों में सर्फ कर देता है जो अगर बसूरत दीगर अपनी ज़ात के लिए सर्फ करता है, अपनी सलाहियतों की आबियारी के लिए, उनके इस्तेमाल पर सर्फ करता तो ज़्यादा प्रोडक्टिव हो सकता था। चुनांचे उसने ख़ानदान के इदारे से जान छुड़ानी शुरू की, लेकिन उसकी कुछ फितरी मजबूरियाँ थी, कुछ जबिली मजबूरियाँ थी। मर्द को औरत की ज़रूरत है, औरत को मर्द की ज़रूरत है, तो उसने इस रिलेशनशिप को एक नए ज़ाविये से देखना शुरू कर दिया और वो ख़ास उम्र के मरहले में जब उसको जिनसी ज़रूरियात की तलब हुई तो उसने मर्द और औरत की रिलेशनशिप को रीडिफाइन करना शुरू कर दिया। अब वो मियाँ बीवी से पार्टनरशिप के मुआहदे की तरफ आ गया। मियाँ बीवी से गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की एक नई रिलेशनशिप डेवलप होने लगी, लेकिन इसके पीछे पस मंज़र क्या था कि ख़ानदान का इदारा जैसे इंसान की तरक्की के रास्ते में रुकावट है। इसके नतीजे में उसके अंदर जो नफ्सियाती मसाइल पैदा हुए, फिर बुढ़ापे में आके जैसे उसको ख़ानदान के इदारे की ज़रूरत पेश आई और जैसे वो इंसानी रिश्तों की तलब में उसके अंदर एक बेचैनी पैदा हुई, उसने उसको सोचने पे ज़्यादा मजबूर नहीं किया। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि वो मादी तरक्की की दौड़ में और मादी तरक्की के अमल में इतना आगे बढ़ चुका था कि उसे ख़ानदान की अहमियत का पूरी तरह से इदराक नहीं हो पाया था। कोरोना ने अब इस सारे अमल को माकूस रास्ते पर डाल दिया। लोग घरों की तरफ सिमट रहे हैं और वो बाहर की दुनिया से कटते चले जा रहे हैं। तो अब वो जो माशी अमल भी कर रहे हैं या जो माशी सरगर्मी में भी मसरूफ़ हैं तो वो घरों के अंदर हो रही है। अब जब वो घरों में आ लौटे हैं तो उनको ख़ानदान के इदारे की ज़रूरत का एहसास हो। तो घर इंसानी रिश्तों से बनते हैं। घरों के अंदर रिश्ते ना हो, अफराद ना हो, तो घर भी फिर काट खाने को दौड़ता है। आप कितनी देर टेलीविज़न देख सकते हैं, आप कितनी देर अपने लैपटॉप के साथ गुजार सकते हैं, आप कितनी देर फिल्में देख सकते हैं। सारा अमल आप ज़्यादा देर नहीं कर सकते। उसमें आपको इंसानी रिश्तों की ज़रूरत होती है और वो रिश्ते अब फिर से बहाल होना शुरू हो रहे हैं। तो मेरा तासुर ये है कि पोस्ट कोरोना लाइफ जो है उसमें ख़ानदान के इदारे के ज़िंदा होने के इम्कान पैदा हो गए और वो जुल्म चूँकि ये कि वो बड़ी ज़्यादती जो इंसान के साथ हुई इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के नतीजे में उसकी तलाफ़ी की एक सूरत पैदा हो गई अगर इंसान सोचने पर, गौर करने पर आमादा हो। ख़ानदान का इदारा इंसान की बुनियादी फितरी ज़रूरत है, इसके साथ उसके बहुत सारे नफ्सियाती मसाइल का हल मौजूद है और इंसान के अंदर अल्लाह ने एक फितरी तलब रखी है रिश्तों की। उसको माँ की ज़रूरत है, उसको बाप की ज़रूरत है, उसको बच्चों की ज़रूरत है। जिस घर में बच्चे ना हो उस घर में खुशी नहीं होती, जिस घर में बुज़ुर्ग ना हो उस घर में रहमत नहीं होती। इन सारी चीज़ों से साइकोलॉजिकली, नफ्सियाती तौर पर बहुत सारी तवानाई लेता है।
اس کی بہت ساری نفسیاتی ضروریات پوری ہوتی ہیں۔ تو اب کورونا نے وہ صورتحال پیدا کر دی ہے کہ ہم دوبارہ خاندان کے رشتے کو زندہ کر سکتے ہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ یورپ وغیرہ میں، یہ ترقی یافتہ دنیا میں، جب یہ ترقی کا عمل آگے بڑھا، معاشی ترقی کوئی انسانی ترقی کا معیار بنا لیا گیا، تو رشتے ختم ہو گئے، سمٹ گئے آپ اپنی ذات میں، لیکن آپ کے وہ فطری مطالبات ختم نہیں ہوئے۔ تو آپ نے کیا کیا؟ بیوی کو کسی گرل فرینڈ سے، میاں کو کسی بوائے فرینڈ سے، کسی پارٹنر سے تبدیل کرنے کی کوشش کی، اور بچوں کو کتے بلیوں سے تبدیل کرنے کی کوشش کی۔ گھر میں کسی سے آپ کھیلیں تو اس کے لیے آپ نے کتے رکھ لیے، بلیاں رکھ لی۔ یہ سوچنا چاہیے کہ یہ اصل میں کیا ہوا کہ وہ جو فطری مطالبات خاندان کا ادارہ پورے کرتا تھا وہ ختم ہو گئے، اور آپ نے اس کے متبادل تلاش کرنے شروع کر دی۔ تو اب کورونا نے آپ کو یہ موقع دیا ہے کہ دوبارہ فطری زندگی کی طرف لوٹ جائیں، ان رشتوں کی طرف لوٹ جائیں جن کی وجہ سے خاندان بنتے ہیں۔ آپ دوبارہ سے اس نکاح کے انسٹیٹیوشن کو زندہ کریں، آپ دوبارہ سے بچوں والا گھر بنائیں اپنا۔ ہم جانتے ہیں کہ دنیا میں، خاص طور پہ یورپ میں، بعض ممالک ایسے ہیں کہ جہاں انسانی پیدائش کی شرح منفی ہو گئی، جرمنی جیسے ملک میں وہاں منفی ہو گئی ہے انسانی پیدائش کی شرح، اور اس کا مطلب یہ کہ آنے والے ادوار میں جو انسان سوسائٹی کی تشکیل کے لیے، سوسائٹی کے ارتقاء کے لیے چاہیے، ان کی تعداد کم ہونا شروع ہوگی۔ اسی لیے باہر سے لوگوں کو بلاتے ہیں کہ ان کے یہاں آئیں اور زندگی کے معمولات کو چلا سکیں۔ تو کورونا کے بعد یہ صورتحال جو پیدا ہو رہی ہے، اس نے ہمیں یہ موقع دیا ہے، عالم انسانیت کو یہ موقع دیا ہے کہ وہ خاندان کے دائرے کو زندہ کرے، رشتوں کو زندہ کرے، اور اب گھر میں رہے تو اپنے رشتوں کے ساتھ رہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ کورونا نے ہمارے لیے ایک موقع پیدا کر دیا ہے کہ ہم دوبارہ ان غلطیوں کی اصلاح کریں جو ہم نے معاشی عمل میں غیر معمولی تگ و دو کے نتیجے میں، جن سے ہم محروم ہو گئے تھے یا جن کو ہم نے نظر انداز کر دیا تھا۔ تو خاندان کا ادارہ وہ سب سے بڑا شکار ہوا ہے اس معاشی عمل کا، اس کو زندہ کرنے کا موقع پیدا ہو گیا ہے۔ تو اب لوگوں کو آگے بڑھ کے اس ادارے کو زندہ کرنا چاہیے، لیکن یہ بات بھی ذہن میں رہنی چاہیے کہ خاندان کے ادارے کو زندہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے جو مسائل ہیں وہ بھی ساتھ زندہ ہوں گے۔ جب آپ گھروں میں رہتے ہیں اور اپنے ایک ساتھ رہتے ہیں تو پھر وہ انسانوں کے درمیان جو رشتے ہیں ان کے ساتھ کچھ مسائل بھی وابستہ ہوتے ہیں، لڑائی جھگڑے، میاں بیوی کے وہ سارے۔ تو خاندان کا ادارہ زندہ ہوگا تو وہ بھی زندہ ہوں گے۔ اس لیے اب تو مذاق میں بھی لوگ کہتے ہیں کہ گھر میں رہنے کے نتیجے میں میاں بیوی کے درمیان جھگڑوں کی تعداد یا جھگڑوں کی اوقات بڑھ گئی ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ اس پہ نظر رکھیے۔ اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے کہ اپنے خاندان کے دائرے کو زندہ کریں، رشتوں کو زندہ کریں، اور وہ بچے جن کے ساتھ اب پہلے وقت نہیں گزار سکتے تھے، اپنے کے ساتھ وقت گزاریے۔ دیکھیے، بچوں کو صرف ان پیسوں کی ضرورت نہیں جو آپ کماتے ہیں، بچوں کو آپ کے لمس کی ضرورت ہے، بچوں کو آپ کی قربت کی ضرورت ہے۔ بچے آپ سے لپٹنا چاہتے ہیں، بچے آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، بچے آپ کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں۔ ان کی ضرورت صرف اتنی نہیں ہے کہ آپ نے ان کے لیے اعلیٰ درجے کے اسکول میں ان کو بھیج دیا، اعلیٰ درجے کا لباس لے کے دے دیا، ڈرائیور گاڑیاں لے کے دے دی جو ان کو لے کے جا رہی ہیں، یہ بھی ان کی ضرورت ہے، لیکن ان کی سب سے اہم ضرورت یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی باپ ہو جس کو وہ اپنی شفقت کا سایہ ان کو میسر ہو، جس سے وہ لپٹ سکیں، جس سے اپنے دل کی بات کہہ سکیں۔ اللہ نے آپ کو یہ موقع دیا ہے کہ اپنے بچوں کو نفسیات بننے سے آپ روک سکتے ہیں، ان کو اپنے وجود کا، اپنے لمس کا احساس دلائیے۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ وہ بڑی برکت ہے میرا جو چھپی ہوئی ہے اس کورونا کے اندر۔ تو خاندان کے دائرے کو زندہ کیجیے، لیکن اس طرح سے کہ اس کے مسائل کے ساتھ نہیں۔ میاں بیوی ایک دوسرے کو برداشت کریں، ان کی کمزوریوں کو محسوس کریں، اور اس خیر کو تلاش کریں جو دونوں ایک دوسرے کے لیے رکھتے ہیں، تاکہ وہ آگے بڑھیں اور ہم خاندان کے دائرے کو زندہ کر سکیں۔ تو یہ موقع ہے، فائدہ اٹھائیے اور سوچیے اس بات پر۔ بہت شکریہ۔